ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। ऐसे कैसे हो सकता है? खुदा की लाठी बेआवाज होती है इरम। अम्मी जी, वो रूहान फ्री ही नहीं हो पा रहे। जैसे ही वो फ्री होगा तो हम चले जाएंगे। अब मैं अकेली तो नहीं जा सकती ना। मुझे लगता है तुम दोनों इस बात को सीरियस नहीं ले रहे। हया ये हकीकत है और इस हकीकत को कोई झुटला नहीं सकता। आप रिपोर्ट बदलते हैं। मेरा घर बर्बाद करने वाली, देखो आज खुद उसकी पकड़ में आ गई। हया ज़िंदगी के ऐसे दहाने पर आ खड़ी हुई है कि जहां पर हया का हमदर्द अब कोई भी नहीं है, क्योंकि हया ने अपनी ज़िंदगी में काम ही कुछ ऐसे किए हैं कि सबके साथ धोखा, मकर और फ़रेब के साथ वक्त गुजारा है। तो हया पर जब मुश्किल वक्त आन पड़ा है तो अब हया बिल्कुल अकेली रह गई है, क्योंकि हया ने घर वालों के साथ अपने ताल्लुकात ही इस कदर ख़राब रखे थे कि अब वो ख़ुद ही चाहते हैं कि हया की हकीकत सबके सामने आ जाए। ना सिर्फ हया की हकीकत खुलने वाली है, बल्कि हया को अब अल्लाह की तरफ से भी सज़ा मिलने वाली है। हया जो कि साइमा का घर ख़राब करने की जी तोड़ कोशिश कर चुकी है और उसका यही इरादा था कि किसी भी तरह हया साइमा का घर ख़राब हो जाए और ज़रार उसको तलाक दे दे, मगर साइमा पर अल्लाह पाक ने अपना रहम किया और उसको औलाद की खुशी अता फ़रमाई। जबकि जब हया पर सबकी उंगलियां उठ रही हैं कि वो उसकी तरफ से खुशखबरी लेट हो रही है, उनकी तरफ से अभी तक कोई भी ऐसी खबर नहीं आई जिसमें से पता चल सके कि वो भी इस घर को या ख़ानदान को वारिस दे सकती है। तो उस घर वालों के प्रेशर की वजह से जब हया ने अपनी ही डॉक्टर आंटी से अपनी टेस्ट करवाए तो वहाँ से उसको पता लग गया है कि हया अब कभी भी माँ नहीं बन सकती। तो हया अब बहुत ज़्यादा परेशान हो गई है। हया जब डॉक्टर आंटी के साथ फ़ोन पर बात कर रही होती है तो हया की बातें जो हैं साइमा सुन लेती है। तो इस बात का इल्म सबसे पहले साइमा को होता है। तो साइमा ही जाकर इरम को ये बात बताती है और कहती है कि हया ने कितनी कोशिश की थी मेरा घर बर्बाद करने की, लेकिन अल्लाह पाक ने मुझे बचा लिया। आज देखो वो ख़ुद ही जलील हो रही है। अल्लाह पाक ने उसको औलाद जैसी नेमत से महरूम कर दिया है, वो कभी माँ नहीं बन सकेगी। तो इरम जब साइमा से पूछेगी कि तुम्हें ये सब बातें किसने बताई हैं, तो साइमा उन रिपोर्ट्स का जिक्र करेगी जो डॉक्टर ने हया के लिए घर पर भेजी थी। तो वो रिपोर्ट्स जो हैं साइमा के हाथ लग जाती हैं और साइमा वो रिपोर्ट्स देख लेती हैं। और फिर जब ये बात कंफर्म होती है कि जब हया जो है अपनी डॉक्टर आंटी से बात करते हुए यही बातें दोहरा रही होती है तो ये बातें भी साइमा सुन लेती है। इरम को जब मालूम होता है कि अब तो हया माँ भी नहीं बन सकती और घर वाले सब यही चाहते हैं कि मस्तूर मुबारक के एक और पोता आ जाए या पोती आ जाए ताकि रूहान और हया का रिश्ता मजबूत हो सके। जबकि अब तो ये रिश्ता मजबूत होने से ही रहा, क्योंकि वो कहते हैं ना कि कर भला तो हो भला। हया ने किसी का भला किया ही नहीं तो अब उसका भला कहाँ से होगा। उधर दूसरी जानिब हया ने जो अरसलान से मुलाकात की है, अरसलान ने इरम और हारून के कहने पर हया की सारी बातें रिकॉर्ड कर ली हैं। मुझे ये लगता है कि अरसलान जो गुलदस्ता हया के लिए लेकर गया था उसी में ही ऑडियो रिकॉर्डिंग डिवाइस छुपी हुई होगी और अरसलान मौका पर आने पर वही रिकॉर्डिंग जो है सब घर वालों को बल्कि मस्तूर मुबारक को सुनाएगा और वहाँ पर हर एक बात का अल्फाज हया के मुँह से हो अदा हो रहे हैं और अपने गुनाहों का इतराफ़ हया अपने मुंह से कर रही है। और हारून ने भी सबके सामने यही कहा था कि मैं चाहता हूं कि जो गुनहगार है वो अपने मुंह से एक एक बात का इतराफ़ करे। जब ये रिकॉर्डिंग मस्तूर मुबारक के सामने आ जाएगी तो हया के पास तो फिर कोई और ऑप्शन बचता ही नहीं है सिवाय इसके कि वो अपनी हर एक गलती का इतराफ़ कर ले और इरम से माफ़ी भी मांगे और या जो मस्तूर मुबारक के हुक्म के मुताबिक अगर फैसला आता है तो उसको घर भी छोड़कर जाना पड़ सकता है। लेकिन सोनिया जो है इस सारी सूरत हाल को लेकर अब भी बहुत ज़्यादा परेशान हो गई है और वो इरम से यही कहती है कि मुझे बहुत डर लग रहा है कि जब अरसलान दादों के पास आएगा और उनसे बातें करेगा, भले वो अरसलान उस रात नोट्स ही देने आया था मगर मुझसे मिलने आया तो था, तो ये बात दादों को गैर मुनासिब लग सकती है। तो यहाँ पर अब इरम जो है सोनिया को हौसला देती है और कहती है कि गलती तो तुमसे हो गई है
اور اب اس غلطی کا اعتراف تمہیں کرنا ہوگا، پھر اس کی سزا جو بنتی ہوگی اس کے ساتھ بعد میں دیکھا جائے گا۔ اگر تم اس وقت اپنی غلطی کا اعتراف نہیں کرتی اور اپنی غلطی کو تسلیم نہیں کرتی تو کل کو تمہیں اس سے بڑا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے، کیونکہ تم تو جان چکی ہو کہ حیا چچی جو ہیں تمہاری، وہ تمہیں کس طرح اپنے مقصد کے لیے استعمال کر رہی ہیں، اور اس کی کیا ٹون ہے، وہ کس ٹون سے بات کرتی ہے تمہارے امی ابو سے اور باقی گھر والوں سے۔ اگر تم نے یہ بات کا اعتراف کر لیا تو باقی جو ہے حیا کی حقیقت تو سب کے سامنے ویسے بھی آنے والی ہے، اور تم گھبراؤ نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں، میں تمہیں یقین دلاتی ہوں کہ تمہارے ساتھ ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ادھر دوسری جانب رفت نے بھی سائمہ کو یہ کہہ کر ہوشیار کر دیا ہے کہ حیا سے اب بھی بچ کے رہنا، لیکن سائمہ بہت بھولی ہے، وہ اب بھی رفت بھابھی سے یہ کہتی ہے کہ حیا نے جو نقصان مجھے پہنچانا تھا اس نے اپنی کوشش کر لی، لیکن مجھے اللہ پاک نے ہر قسم کے نقصان سے محفوظ رکھا ہے۔ میں کتنی بیوقوف تھی کہ حیا کی باتوں میں آ کر زرار جیسے شخص کے ساتھ اپنا تعلق خراب کر کے اپنی زندگی خراب کرنے والی تھی، لیکن یہ تو بھلا ہو ارم کا کہ جس نے بر وقت آ کر ہماری آنکھیں کھولی اور ہمارے رشتے کو ٹوٹنے سے بچا لیا۔ لیکن رفت بھابھی سائمہ سے یہ کہتی ہیں کہ حیا جو ہے وہ کسی بھی وقت تمہیں نقصان پہنچا سکتی ہے، کیونکہ وہ تو ایک ناگن ہے، اگر تم اس سے بات نہیں بھی کرتی تو اس کا تمہارے پاس خالی آ کر بیٹھنا بھی خطرے سے خالی نہیں ہے۔ تو سائمہ پوچھتی ہے کہ بھلا آپ ایسا کیوں کہہ رہی ہیں؟ تو رفت سائمہ کو یہ کہتی ہے کہ تم ماں بننے والی ہو اور اس کی اولاد نہیں ہے، وہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا کام کرے کہ جس سے تمہیں بھی اس اولاد سے محروم کر دے۔ تو سائمہ کو بھی رفت کی یہ بات سن کر جھٹکا لگتا ہے کہ کہہ تو وہ صحیح رہی ہے، حیا پہ اب کسی قسم کا بھی اعتبار نہیں کیا جا سکتا۔ تو اپنے لیے جب اگلے روز سائمہ جو ہے کچن میں کھڑی ہو کر کھانا بنا رہی ہوتی ہے تو حیا وہاں سے کسی بہانے پر آگے آتی ہے، تو سائمہ اس کو صاف الفاظ میں منع کر دیتی ہے کہ میں اس وقت کچن میں کھانا بنا رہی ہوں اور اپنے لیے بنا رہی ہوں، اس لیے آپ یہاں سے جائیں۔ تو حیا اس سے پوچھتی ہے کہ تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو، مجھ سے آخر تمہیں کیا خطرہ ہو سکتا ہے؟ تو سائمہ حیا سے یہ کہہ دیتی ہے کہ جو شخص میری زندگی خراب کر سکتا ہے، میری شادی خراب کر سکتا ہے، اس سے مجھے ہر وقت خطرہ ہی لاحق ہے۔ تو حیا اس سے پوچھتی ہے کہ تم ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ تو سائمہ حیا کو یہ کہتی ہے کہ کہیں آپ میرے کھانے میں کچھ ملا کر مجھے اس آنے والے بچے سے محروم نہ کر دو، اس لیے مجھے تم سے ڈر لگتا ہے، تو بہتر یہی ہے کہ تم میرے آس پاس بھی مت بھٹکا کرو۔ تو حیا ہنستے ہوئے وہاں سے چلی جاتی ہے، لیکن حیا کو بھی اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ اب سائمہ ہو یا رفت ہو، چاہے ارم ہو یا سونیا ہو، سارے کے سارے اس سے الرٹ ہو چکے ہیں، اور سب کی اس نظروں میں حیا کی حقیقت واضح ہو چکی ہے، اور حیا کی اب کوئی بھی عزت اور حیثیت ان کے دلوں میں اور آنکھوں میں نہیں ہے۔ تو حیا ہر طرف سے بے عزت ہو رہی ہے، مگر پھر بھی وہ اپنے غرور اور تکبر کو نہیں چھوڑ رہی۔ حیا یہی چاہتی ہے کہ بس کسی بھی طرح اس کے ہاتھ میں مال اور دولت اور رتبہ اور طاقت ہو تاکہ وہ سب پہ راج کر سکے، لیکن حیا یہ نہیں جانتی کہ حیا کی تباہی کے دن بہت قریب ہیں، اور ارم کسی بھی وقت اس کو اس گھر سے جانے کے لیے مجبور کر سکتی ہے۔ سب گھر والوں کو ثبوت دکھا دے گی ارم، اور حیا کو مجبوراً یہ گھر چھوڑ کر جانا پڑے گا، اور حیا کو پھر بہت زیادہ پچھتاوا بھی ہوگا اپنے کیے پر، مگر تب وقت ختم ہو چکا ہوگا۔